अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम व्यूअर्स जिस बात पर डिस्कस करेंगे वो है लैंग्वेज कन्वर्टर। यानी अगर आपको एक ज़बान आती है, आप उसको किसी भी दूसरी लैंग्वेज में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। हाउ कैन यू convert your message into any other language by using Google. Google Language Converter or Translator is used to convert any language to any other language. For example, you want to convert Arabic into English, Urdu, Persian, Sindhi and so on. So what you have to do? मतलब आपको एक ज़बान अगर आती है तो आप उस ज़बान को किसी दूसरी ज़बान में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके लिए हम गूगल इस्तेमाल करते हैं। गूगल के अंदर गूगल कन्वर्टर है। आप उर्दू टू इंग्लिश टाइप करें तो ये लैंग्वेज कन्वर्टर आपका खुल गया। ठीक है। अब उर्दू के लिए आपके पास उर्दू कीबोर्ड मौजूद होना चाहिए, इंस्टॉल होना चाहिए। ये देखिए उर्दू फोनेटिक कीबोर्ड आपके पास इंस्टॉल है। ठीक है, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर मैं उर्दू में जो भी मैसेज टाइप करूँगी तो लैंग्वेज कन्वर्टर उसको उस लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देगा। फॉर सपोज यहाँ पे मैं एक मैसेज लिखती हूँ। मैंने एक मैसेज लिखा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह। देखिए वो खुद इंग्लिश में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, इसी तरीके से इसी मैसेज को मैं और ज़बानों में कन्वर्ट कर लेती हूँ, जैसे कि जापानीज़। ठीक है, अब ये ज़बान हमें बोलनी तो नहीं आती, ना ही समझ आ रही है। फॉर सपोज एक बंदा जापानीज़ है, वो कहता है कि आपने क्या मतलब लिखा है, इसका मतलब क्या है ना। तो आप क्या करेंगे, ये जो आइकन है लिसन का आइकन, इस पे क्लिक करें। アッターの他に神はなく、ムハンマドはアッターの人である。ठीक है, अब ये ना सिर्फ उस जुबान में कन्वर्ट हो गया बल्कि जो स्पीकर है या लिसनर है उसको आप जब क्लिक करते हैं तो वो आपको बता भी देता है कि ये इसका तर्जुमा क्या है जापानीज़ ज़ुबान में। इसी तरह हम कोई और ज़ुबान खोल लेते हैं, इटालियन खोल लेते हैं। ठीक है, अब इटालियन हमें नहीं आती लेकिन इस लैंग्वेज कन्वर्टर ने इसको इटालियन ज़ुबान में कन्वर्ट कर दिया। अब आप सुनना चाहते हैं। Non c'è Dio all'infuori di Allah, Mohammed è il messaggero di Allah. ठीक है, जब इटालियन ज़ुबान में कन्वर्ट भी हो गया है मैसेज आपका और आपने लिसन भी किया है, उसको सुन भी लिया है कि ये क्या है, आप अपनी ज़ुबान को भी सुन सकते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह। ठीक है, अच्छा रोमानियन ज़ुबान देखें आप। Nu există zeu în afară de Allah, Muhammad este mesagerul lui Allah. अच्छा, इस तरह से हम कोई ऐसी ज़ुबान ले लेते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह। ठीक है, उर्दू हो गई। आप नेपाली ग्रीक ले लें, मिस्री ज़ुबान। नेपाली ले लें। सॉरी, इधर रोमानियन आ गया, इस वजह से प्रॉब्लम आ रही है। अब नेपाली यहाँ पे, इधर अरेबिक और इधर नेपाली। ठीक है, ईश्वर बाहेक कोही ईश्वर छैन, मोहम्मद ईश्वरका दूत हुनुहुन्छ। ठीक है, ये नेपाली ज़ुबान में आ गया और उसने स्पीक आउट भी कर दिया। इधर अरेबिक ही रहने देना, इधर अगर लैंग्वेज चेंज हो जाती है तो फिर दूसरी साइड पे इसका असर पड़ता है। अच्छा, अब आप कोई और ज़ुबान चूज़ कर रहे हैं, जैसे मराठी ज़ुबान यूज़ कर लें। इधर अरेबिक ही है, इधर मराठी हो गया। देवाशिवाय कोणीही देव नाही, मुहम्मद देवाचा दूत आहे। अच्छा,
फ्रेंच जुबान आप Il n'y a de Dieu que Dieu, Mohammed est le messager de Dieu. ठीक है, ये फ्रेंच जुबान हो गई. चाइनीज जुबान 除真主外别无神，穆罕默德是真主的使者。 ये हिंदी जुबान है. ईश्वर के अलावा कोई ईश्वर नहीं है, मोहम्मद ईश्वर के दूत हैं. ठीक है. Det finns ingen gud utom Gud. Muhammed är Guds budbärare. तो इस तरीके से आप अपनी अरेबिक ज़ुबान को डिफरेंट ज़ुबानों में कन्वर्ट कर सकते हैं. अब ये इंडोनेशियन ज़ुबान देखें. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad adalah utusan Allah. ठीक है. तो ये तरीका हुआ कि कैसे आपने अरेबिक ज़ुबान को लिखा और उसको डिफरेंट ज़ुबानों में चेंज कर दिया. ठीक है. तो अब हम क्या करते हैं, अगर हमें ये प्रेजेंट करना पड़ जाए, मिसाल के तौर पे आपकी एक क्लास है, उसमें मुख्तलिफ ममालिक से स्टूडेंट आए हुए हैं, मुख्तलिफ स्टूडेंट्स आए हुए हैं आपके पास. कोई इटालियन स्टूडेंट है, कोई इंडोनेशियन है, कोई पर्शियन है, कोई किस मुल्क से है, कोई किस मुल्क से है. तो आपने उन सब को टीच करना. तो आप क्या करेंगे? इसके लिए मैं आपको प्रेजेंटेशन का सॉफ्टवेयर रिकमेंड करूंगी. कोई भी प्रेजेंटेशन का सॉफ्टवेयर ले लें या MS पावर पॉइंट ले लें. इसका कलर चेंज कर दें. ठीक है. राइट क्लिक करेंगे आप इस पे, इंसर्ट न्यू स्लाइड, सेलेक्ट दिस वन, क्लिक ओके. सेलेक्ट इंसर्ट, सेलेक्ट फ्रॉम फाइल, फ्रॉम फाइल में जाएंगे. I have downloaded different frames and I am selecting one frame out of these. मेरे पास बहुत से फ्रेम हैं, उनमें से मैं एक फ्रेम लेने लगी हूँ. For suppose I am selecting this one. I am selecting another frame. For suppose this one I have selected. I am changing its color or recoloring the picture. पिक्चर को दोबारा दूसरा कलर देना है. ठीक है. राइट क्लिक इट, कॉपी इट. इसको राइट क्लिक करना है, कॉपी करना है एंड देन पेस्ट. ठीक है. इसको ड्रैग करें और यहाँ पर डाल दें. ठीक है. ये आपका डिज़ाइन तैयार हो गया. एंड देन सेलेक्ट
text boxes. Number 1 text box, number 2 text box. Now select the auto shapes. Select one auto shape. Copy it. Right click करेंगे, copy करेंगे, then paste it. दूसरे को select करके नीचे डाल दें. अब क्या करें, इस डिजाइन को select all कर लें. Control A, right click करें, copy करें, इस पर right click करें, insert new slide, इसी को select कर लें. ओके, नई स्लाइड आ गई. फिर अब एक और स्लाइड इंसर्ट करें. ये सिलेक्ट है, मतलब आप कम से कम 3 से 4 स्लाइड इंसर्ट कर लें. ठीक है, मैंने 3 स्लाइडें सेलेक्ट कर ली. ठीक है, अब मैंने राइट क्लिक किया, कंट्रोल ए किया, राइट क्लिक किया, कॉपी किया. ठीक है, इस पर जाकर मैंने राइट क्लिक किया, इधर पेस्ट कर दिया. ठीक है, इसका भी वही डिजाइन आ गया. इधर राइट क्लिक किया, इधर पेस्ट कर दिया, इसका भी वही डिजाइन आ गया. इस पर राइट क्लिक किया, इधर पेस्ट कर दिया, इधर भी सारा पेस्ट हो गया. ठीक है, अब मेरे पास एटलीस्ट 4 स्लाइड्स प्रिपेयर हो गई हैं. अब क्या करूंगी मैं, इधर आके कंट्रोल सी करें, कॉपी करें, राइट क्लिक करें, कॉपी करें, इधर पेस्ट कर दें. ठीक है, सेलेक्ट करें साइज, ठीक है, इसका कलर चेंज कर दें, सेंटर लाइन कर दें. ठीक है, अब ये इंडोनेशियन लैंग्वेज है फॉर सपोज. सबसे पहले आप इंग्लिश कर लें. जो बहुत ज़्यादा लैंग्वेजेस यूज हो रही हैं वो पहले कर लें. कंट्रोल सी करें, कॉपी करें, कंट्रोल वी कर दें. इसका साइज, एडजस्ट इट साइज, सेंटर लाइन, सेलेक्ट द सेंटर लाइन, चेंज इट्स कलर. ठीक है, राइट क्लिक इट, एड टेक्स्ट, सेलेक्ट द एड टेक्स्ट. एड टेक्स्ट को क्लिक करना है, अरेबिक. राइट क्लिक इट, एड टेक्स्ट, इंग्लिश. ठीक है, अब कोई और जुबान चूज कर लें. इंग्लिश के अलावा कोई और थाई जुबान हम यूज कर लेते हैं. थाई ज़रा डिफरेंट लग रही है, चलेगा. थाई भी करना चाह रहे हैं तो कर लें. कंट्रोल सी, कंट्रोल वी, इसको सिलेक्ट करें, इसको साइज बड़ा कर दें. टेक्स्ट में जाकर इधर थाई लिख दें. ठीक है, उसके बाद अब फ्रेंच जुबान. इसको सिलेक्ट करें, कंट्रोल सी कॉपी करें. ठीक है, आपको ये बता भी सकते हैं. Il n'y a de Dieu que Dieu, Mohammed est le message de Dieu. ठीक है, ये यानी कि आप सुन रहे हैं कि ये फ्रेंच जुबान में क्या बोल रहे हैं.
سے کیا بولا, کلمے کا ترجمہ بولا ہے, ٹھیک ہے. اچھا اب یہاں پر پیسٹ کر دیں, کنٹرول وی کریں, یہاں پیسٹ ہو جائے گا. اس کا سائز چینج کر دیں. تو یہ کون سی زبان ہم نے لی تھی؟ فرینچ لی تھی. ٹھیک ہے, فرینچ زبان ہو گئی. اب کوئی اور زبان لے لیں آپ یہاں پہ. ملائی زبان دیکھ لیتے ہیں کیسی ہے, ٹھیک ہے. کینسل, رائٹ کلک, کاپی پیسٹ, ٹھیک ہے. یہ کون سی زبان تھی؟ ملائی زبان تھی. چینج اٹس کلر. For beautiful presentation, you must change different colors. ملائی, ٹھیک ہے, ملائی زبان ہوگی. ٹھیک ہے, ملائی زبان ہوگی. آپ کوئی اور زبان چوز کر لیں. جرمن زبان یوز کر لیں. ٹھیک ہے, اس کا چینج اٹس کلر, ایڈ ٹیکسٹ, ٹھیک ہے. ہم آگے آتے ہیں تھرڈ پرسن سلائڈ کے اوپر. اور کوئی زبان ہم چوز کر لیتے ہیں. پولش زبان چوز کر لیتے ہیں. کنٹرول وی, ٹھیک ہے. ایڈ ٹیکسٹ, شفٹ پی اور پالش. یہ پرشین زبان ہوگی, ٹھیک ہے. اسے کاپی کر لیں. اس کو یہاں پہ ڈال دیں. کنٹرول وی, پرشین زبان ہوگی. ٹھیک ہے, رائٹ کلک کریں, یہاں پر پرشین لکھیں. تو دیکھیں آپ نے کس طریقے سے اپنے ایک پیغام کو ڈفرینٹ لینگویجز میں چینج کر دیا. تو اسی طریقے سے آپ اس ایک پیغام کو 100 سے زائد لینگویجز ہیں ان میں کنورٹ کر سکتے ہیں. اب دیکھیں, اب ہم اس کی پریزنٹیشن دیکھیں. ہماری پریزنٹیشن ہم دیکھیں کیسے لگ رہی ہے. آپ یہاں پر کلک کریں. دیکھیں پہلے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, there is no God but God. لیکن اب لا الہ الا اللہ یعنی کہ کوئی معبود نہیں مگر ایک اللہ. محمد از the messenger of God. محمد کیا اللہ کے رسول ہے, ٹھیک ہے. پھر نیکسٹ آپ دیکھیں تھائی زبان آ گئی, فرینچ زبان آ گئی, ملائی آ گئی, جرمن آ گئی, ٹھیک ہے, پولش آ گئی, پرشین آ گئی, ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے جو ہے مختلف زبانوں میں آپ نے اپنا نہ صرف آپ نے اپنا جو ہے وہ ترجمہ کیا بلکہ آپ نے ایک بہترین پریزنٹیشن بھی شو کی, ٹھیک ہے. تو آپ اس طریقے سے آپ اپنے کسی بھی پیغام کو جو ہے وہ ٹائپ کر سکتے ہیں اور اپنے پیغام کو جو ہے وہ اچھے سے پریزنٹ بھی کر سکتے ہیں. تو آج مجھے ایسے لگا کہ مطلب یہ ایک بڑا اچھا ٹاپک ہے. اگر اس پہ بات کی جائے تو بڑا ہیلپ فل ٹاپک ہے, خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو فارنرز ہوتے ہیں, باہر کے ملکوں میں اسٹوڈنٹس کو ٹیچ کرنے کے لیے ٹیچرز موجود ہوتے ہیں اور وہ کچھ سمجھانا چاہتے ہیں, ان کو لینگویج پرابلم آ رہے ہوتے ہیں. تو اس ٹرانسلیٹر کی مدد سے بڑی آسانی ہے
کہ آپ کسی بھی پیغام کو کسی دوسری لینگویج میں آسانی سے چینج کر سکتے ہیں. اب دیکھیں بہت سی لینگویجز ہیں, ادھر 100 سے زیادہ لینگویجز ہیں جو موجود ہیں. تو ان سب لینگویجز کو یاد رکھنا بہت مشکل ہے. یہ افریقنز لینگویج ہے, دیکھیں یہ بالکل ڈفرینٹ ہے, ٹھیک ہے. اب اس کا ترجمہ اگر کسی افریقی آپ کا اسٹوڈنٹ آ جاتا ہے تو آپ اس کو کیسے بتائیں گے, ٹھیک ہے. آپ اس کو یوں ٹرانسلیٹ کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. اب آپ کو بولنا نہیں آتا, آپ کیا کریں گے, اس پہ کلک کریں گے. Daar is geen God behalve God nie. Mohammed is die boodskapper van God. ٹھیک ہے. تو اسی طریقے سے آپ مختلف لینگویجز میں اپنے ڈفرینٹ میسیجز کو جو ہے نا ٹرانسلیٹ کر سکتے ہو, اور اسی طرح اپنی مختلف لینگویجز کو بھی آپ اپنی زبان میں بھی کنورٹ کر سکتے ہو. اگر فور سپوز ادھر کوئی اور آپ لینگویج یوز کر لیں, ادھر آپ البانین یوز کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو البانین کو افریقنس میں آپ بھی کنورٹ کر سکتے ہیں, رومینین میں کنورٹ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. مطلب فار سپوز اگر آپ یہاں پر کوئی میسج انگلش میں دے دیتے, اس کو دوسری لینگویج میں بھی آپ چینج کر سکتے ہو, ٹھیک ہے. تو وہ بھی آپ کے پاس پاسبلٹی. فار سپوز اس کے لیے میں ایک پھر گوگل اوپن کرتی ہوں. اب یہ تو میسج میں نے آپ کو ایک کلمے کے حساب سے بتایا. اب فار سپوز آپ جو کچھ اور کوئی اور لینگویج چاہ رہے ہیں, آپ چاہ رہے ہیں کہ اب میں کسی اور سب دیکھتے ہیں. آپ کیسے ہو, ٹھیک ہے. فار سپوز آپ انگلش میں لکھ دیتے ہیں اردو کی بجائے, تو دیکھیں انگلش میں خود بہت آ گیا نا, ہاؤ آر یو, ٹھیک ہے. مگر آپ فار سپوز ادھر میں انگلش سلیکٹ کر لیتی ہوں. ہاؤ آر یو, ٹھیک ہے. تو آپ اس کو اردو میں کنورٹ کر لیں, ٹھیک ہے, یا پھر آپ اس کو عربک میں کنورٹ کر لو. کیف حالک, یہ بولے گا بھی كيف حالك؟ حالک, جی ایگزیکٹلی. اچھا جی, اگر آپ نے فور سپوز اس زبان میں کنورٹ کیا, Hvernig hefurðu það؟ ٹھیک ہے. اسی طرح آپ اٹالین زبان میں چینج کر لیں, Come va? ٹھیک ہے, Kako si? ٹھیک ہے. تو یہ جو لینگویج کنورٹر ہے ڈفرینٹ لینگویجز کو ڈفرینٹ لینگویجز میں کنورٹ کرنے کے کام آتا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی. آپ ہمارے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں. ان کو سبسکرپشن بہت کم آ رہی ہے, لوگ دیکھ تو رہے ہیں, ویوز تو آ رہے ہیں کافی, مگر یہ ہے کہ سبسکرپشن بہت ہی زیادہ کم ہے. تو پلیز سبسکرائب کریں تاکہ ہم مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچائیں. سبسکرائب کریں, لائک کریں اور اس کو شیئر بھی کریں. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو.